चार मिसरे आपके समातों की नज़र। देखिए अजान साहब, देख लीजिए कि यहाँ से चार मिसरे हाजिर करता हूँ कि बुढ़ापा क्या, जवानी क्या, ये बचपन बांट लेते हैं। देखिए वसीम साहब, मैं आपसे बहुत मुतासिर हूँ, शेर समात फरमा लीजिए, आपके सामने पढ़ने का मौका फराहम हुआ कि बुढ़ापा क्या, जवानी क्या, ये बचपन बांट लेते हैं। न होगर दिल में गुंजाइश तो आंगन बांट लेते हैं। बुढ़ापा क्या, बुढ़ापा क्या, जवानी क्या, ये बचपन बांट लेते हैं। न होकर दिल में गुंजाइश तो आंगन बांट लेते हैं। और नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी मां, नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी मां, मगर आपस में बूढ़ी मां के कंगन बांट लेते हैं। मगर आपस में बूढ़ी मां के कंगन। जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं मंजूर हिस्से में किसी बेटे को अपनी मां, मगर आपस में बूढ़ी मां के कंगन बांट लेते हैं। मगर आपस में बूढ़ी मां के कंगन बांट लेते हैं। आइए हजरात, चार मिसरे और आप लोगों की समातों की नजर। देखिए कि सितम उस वक्त एक मासूम दिल पर टूट जाता है। सितम उस वक्त एक मासूम दिल पर टूट जाता है, खिलौना जब कोई हाथों से गिरकर टूट जाता है। सितम उस वक्त एक मासूम दिल पर टूट जाता है, खिलौना जब कोई हाथों से गिरकर टूट जाता है। और बचाकर खुद को तुम रखना जमाने की निगाहों से, बचाकर खुद को तुम रखना जमाने की निगाहों से। सुना है जब नजर लगती है पत्थर टूट जाता है। सुना है जब नजर लगती है पत्थर टूट जाता है। सुना है जब नजर लगती है पत्थर टूट जाता है। और चार मिसरे और देख लें आजाद के, नहीं है इसलिए अहले खिरद से दोस्ती मेरी। खुसूसी तवज्जो चाहूंगा हजरात, देख लीजिए कि नहीं है इसलिए अहले खिरद से दोस्ती मेरी, हमेशा होश पर भारी पड़ी दीवानगी मेरी। हमेशा नहीं है इसलिए अहले खिरद से दोस्ती मेरी, हमेशा होश पर भारी पड़ी दीवानगी मेरी। और मैं क्या समझूं, मैं क्या जानूं इबादत के मरातिब को, कि मैं क्या समझूं, मैं क्या जानूं इबादत के मरातिब को। जिसे सब इश्क कहते हैं वही है बंदगी मेरी। जिसे सब इश्क कहते हैं, मैं क्या समझूं, मैं क्या जानूं इबादत के मरातिब को। जिसे सब इश्क कहते हैं वही है बंदगी मेरी। जिसे सब इश्क कहते हैं वही है बंदगी मेरी। और ये गजल के दो तीन शेर के, दिखावा ही दिखावा है मोहब्बत कौन करता है। दिखावा ही दिखावा है मोहब्बत कौन करता है। ये कारोबार है इसमें मुरव्वत कौन करता है। ये कारोबार है इसमें मुरव्वत कौन करता है। और मिला करते हैं दुश्मन भी अब इस अंदाज में हमसे। मिला करते हैं दुश्मन भी अब इस अंदाज में हमसे। समझ में ही नहीं आता अदावत कौन करता है। मिला करते हैं दुश्मन भी अब इस अंदाज में हमसे। ये बहुत बहुत शुक्रिया कि मिला करते हैं दुश्मन भी अब इस अंदाज में हमसे। समझ में ही नहीं आता अदावत कौन करता है। और मुलाकातों की लज्जत खत्म मोबाइल ने कर दी है। कि मुलाकातों की लज्जत खत्म मोबाइल ने कर दी है। किसी से रूबरू मिलने की जहमत कौन करता है। किसी से रूबरू मिलने की मुलाकातों की लज्जत खत्म मोबाइल ने कर दी है। किसी से रूबरू मिलने की जहमत कौन करता है। और भुलाने को भुला दे तू मगर इतना बता मुझको। भुलाने को भुला दे तू मगर इतना बता मुझको। तेरी खातिर जमाने से बगावत कौन करता है। भुलाने को भुला दे तू मगर इतना बता मुझको। तेरी खातिर जमाने से बगावत कौन करता है। और मक्ता भी देख लें आजाद गजल का कि
بھلانے کو بھلا دے تو، مگر اتنا بتا مجھ کو تیری خاطر زمانے سے بغاوت کون کرتا ہے؟ اور یہ ایک ایسا معمہ ہے شکیل اب تک نہ میں سمجھا، یہ ایک ایسا معمہ ہے شکیل اب تک نہ میں سمجھا، اگر سب عشق کرتے ہیں تو نفرت کون کرتا ہے؟ یہ ایک ایسا معمہ ہے شکیل اب تک نہ میں سمجھا، اگر سب عشق کرتے ہیں تو نفرت کون کرتا ہے؟ اگر سب عشق کرتے ہیں تو نفرت کون کرتا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ۔ یہ ایک ایسا معمہ ہے شکیل اب تک نہ میں سمجھا، اگر سب عشق کرتے ہیں تو نفرت کون کرتا ہے؟ اگر سب عشق کرتے ہیں تو نفرت کون کرتا ہے؟ اور آزاد دو تین شعر اور اس غزل کے دیکھ لیں کہ خصوصی توجہ شعراء آزاد کی چاہوں گا کہ یہ نہ کہنا کہ بزرگوں کا ہنر بھول گئے، شعر سماعت فرما لیں آزاد۔ دیکھیے آزاد کہ یہ نہ کہنا کہ بزرگوں کا ہنر بھول گئے، ہم بھی دستار بچا لائے ہیں سر بھول گئے۔ یہ نہ کہنا کہ بزرگوں کا ہنر بھول گئے، یہ نہ کہنا کہ بزرگوں کا ہنر بھول گئے، ہم بھی دستار بچا لائے ہیں سر بھول گئے، ہم بھی دستار بچا لائے ہیں سر بھول گئے، اور لاکھ بوسیدہ لباسوں میں کھڑے ہیں لیکن، شعر سماعت فرما لیں آزاد کے لاکھ بوسیدہ لباسوں میں کھڑے ہیں لیکن ہم ہی محفل میں تھے منظور نظر بھول گئے۔ لاکھ بوسیدہ لباسوں میں کھڑے ہیں لیکن ہم ہی محفل میں تھے منظور نظر بھول گئے۔ اس نے ہنس کے ذرا احوال ہمارے پوچھے، اس نے ہنس کر ذرا احوال ہمارے پوچھے، درد دل بھول گئے زخم جگر بھول گئے، درد دل بھول گئے زخم جگر بھول گئے، اور لاکھ انکار کرو آپ کو آنا ہوگا، شعر سماعت فرما لیں آزاد کہ لاکھ انکار کرو، ڈاکٹر صاحب شعر سماعت فرما لیں کہ لاکھ انکار کرو آپ کو آنا ہوگا، آپ شاید میری آنکھوں کا اثر بھول گئے۔ لاکھ انکار کرو، جی بہت بہت شکریہ کہ لاکھ انکار کرو آپ کو آنا ہوگا، آپ شاید میری آنکھوں کا اثر بھول گئے، اور شوق پرواز نے، خصوصی توجہ کہ شوق پرواز نے اپنوں سے جدا کر ڈالا، شوق پرواز نے اپنوں سے جدا کر ڈالا، لوٹ کر آئے پرندے تو شجر بھول گئے۔ شوق پرواز نے اپنوں سے جدا کر ڈالا، لوٹ کر آئے پرندے تو شجر بھول گئے، اور آپ کی نسلیں منازل کے لیے ترسیں گی، آپ کی نسلیں منازل کے لیے ترسیں گی، راستہ اپنے بزرگوں کا اگر بھول گئے، راستہ اپنے بزرگوں کا اگر بھول گئے، آپ کی نسلیں منازل کے لیے ترسیں گی، آپ کی نسلیں منازل کے لیے ترسیں گی، راستہ اپنے بزرگوں کا اگر بھول گئے، راستہ اپنے بزرگوں کا اگر بھول گئے، اور آپ سے شکوے گلے مجھ کو بہت تھے لیکن، آپ سے شکوے گلے مجھ کو بہت تھے لیکن، جب پڑی آپ کے چہرے پہ نظر بھول گئے، جب پڑی آپ کے چہرے پہ نظر بھول گئے، اور اپنی گلیوں میں مجھے دیکھ کے وہ کہنے لگے، اپنی گلیوں میں مجھے دیکھ کے وہ کہنے لگے، راستہ کیسے شکیل آج ادھر بھول گئے،